बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू शेरी नॉवेल्स आर्क। कहानी शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन दबाकर नई कहानियों का नोटिफिकेशन हासिल करें। शुक्रिया। मैं समंदर का बादशाह हूँ सफरीना, वो आदमी बोला। ये बात सुनकर सफरीना को झटका लगा। ये शैतान आज़म था, लेकिन इस तरह से सफरीना के सामने आने का मकसद सफरीना को नहीं समझ आया। आप यहाँ कैसे? सफरीना ने नाम लिए बगैर कहा। बस तुम याद आई तो मैं तुमसे मिलने खुद आ गया, शैतान आज़म बोला। और हाँ, तुम्हें बहुत बहुत मुबारक हो नौजवान, शैतान आज़म ने सिकंदर से कहा था। किस बात की मुबारकबाद दे रहे हो तुम? सिकंदर ने दुरुस्त लहजे में कहा। सफरीना की मुबारकबाद दे रहा हूँ तुम्हें। ऐसी ताकत तुम्हारे कब्जे में देखकर मैं तो हैरान हो गया, शैतान आज़म बोला। ओह अच्छा, शुक्रिया, सिकंदर ने मुख्तसर जवाब दिया। उन दोनों की बातें सिकंदर के ऊपर से गुजर रही थीं। आप चले, मैं थोड़ी देर में आकर आपसे मिलती हूँ, सफरीना ने शैतान आज़म से कहा था। मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा सफरीना, ये बोलकर शैतान आज़म उल्टे कदमों मुड़ा और फिर चल दिया। सिकंदर चलें, हम काफ़ी दूर निकल आए हैं और रात भी काफ़ी गुजर गई है, सफरीना ने कहा। तुम्हें डर लग रहा है या इस आदमी से मिलने की जल्दी है सफरीना? सिकंदर ने हंसते हुए कहा। सच कहूँ तो मैं इस आदमी से मिलने जाऊंगी, लेकिन इससे पहले आपको होटल पहुंचाना भी ज़रूरी है और आपसे मिलने की इजाज़त लेना भी ज़रूरी है। सिकंदर, सफरीना ने साफ कोई का मुजाहरा किया। और अगर मैं तुम्हें मिलने से मना कर दूं तो? सिकंदर ने शरारती लहजे में कहा। मैं आपकी गुलाम हूँ सिकंदर, और आपका कहा नहीं टाल सकती हूँ। अगर ऐसा करती हूँ तो मुझ पर इबलीस की लानत पड़ेगी, सफरीना बोली। मजाक कर रहा हूँ यार, जाहिर है तुम्हारी दुनिया का ही कोई तुम्हारा रिश्तेदार होगा। मुझे तुम्हारे मिलने से कोई मसला नहीं है, बल्कि तुम ऐसा करो कि मुझे होटल पहुंचा दो और फिर वापस यहाँ आ जाना, सिकंदर बोला। और हाँ, तुम कब तक वापस आओगी, ताकि मैं होटल में बता दूं, सिकंदर ने सवाल किया। अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपने लोगों से मिलकर सुबह को वापस आ जाऊं, सफरीना ने मासूम लहजे में फरमाइश की। ऐसे बनकर तुम अगर मुझसे मेरी जिंदगी भी मांग लोगी तो मैं तुम्हें वो दे दूंगा। ये इजाज़त कौन से खेत की मूली है, सिकंदर ने मूडी लहजे में कहा तो सफरीना खिलखिलाकर हंस पड़ी। चलें, मैं आपको पहुंचा आती हूँ, सफरीना ने सिकंदर की तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहा, जिसे सिकंदर ने थाम लिया। चलमों के बाद वो होटल के करीब अंधेरे में खड़े हुए थे। सिकंदर ने ज्यादा बात नहीं की और सफरीना को छोड़कर खामोशी से होटल के अंदर दाखिल हो गया। एक रोशनी की लहर थी जो तेज रफ्तारी से समंदर की सतह पर तैरती हुई जा रही थी। ये सफरीना थी जिसकी मंजिल शैतान आज़म का तख्त था। वो शैतान आज़म की सल्तनत में दाखिल हो गई थी, क्योंकि अब उसकी रफ्तार आहिस्ता हो चुकी थी और फिर आहिस्ता होते होते बिल्कुल कम हो गई। तख्त के करीब पहुंचकर वो अपनी असल सूरत में आ गई थी। सामने शैतान आज़म बैठा हुआ था। सफरीना को सामने देखकर वो उठ खड़ा हुआ। आओ सफरीना आओ, अब हम खुद ही तुमसे मिलने आए, तुम तो हमें भूल चुकी हो, शैतान आज़म ने मुस्कुराते हुए कहा। ये मेरी खुशकिस्मती है कि आपने मुझे याद किया, लेकिन आप जानते हैं कि जब कोई ताकत गुलामी में आ जाती है तो वो अपनी मर्जी नहीं कर सकती है, बस इसलिए मैं मजबूर हूँ, शैतान आज़म। यकीन करें, अब भी मैं अपने आका से इजाज़त लेकर आई हूँ, सफरीना ने जवाब दिया। एक बात कहूँ सफरीना, शैतान आज़म ने तख्त पर बैठते हुए कहा। जी कहें, सफरीना भी शैतान आज़म के तख्त के साथ पड़ी कुर्सी पर बैठ गई। मैंने तुम्हें उस आदमी के साथ कुछ दिन पहले ही देख लिया था, लेकिन मैंने तुम्हें तंग करना मुनासिब नहीं समझा। लेकिन इतने दिन गुजरने के बाद भी वो आदमी ना सिर्फ जिंदा है बल्कि तुम्हारे साथ है। ये बात मुझे परेशान कर रही थी तो मैं तुमसे मिलने आ गया, शैतान आज़म ने कहा। ओह, तो ये बात थी जिसके लिए आप मुझसे मिलने आ गई, सफरीना बोली। असल में मेरे पास कोई काम करने को होता नहीं तो मैंने सोचा कि इस आदमी के पास रहकर थोड़ी दुनिया देख लूं, इंसान देख लूं। जब बोर हो गई तो उसे मार दूंगी, बस यही बात है। क्या सच में यही बात है सफरीना, शैतान आज़म ने शक भरे लहजे में कहा। बिल्कुल यही बात है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि यही बात है। कुछ दिन पहले तुम उसके साथ किसी झील में नहा रही थी तो मैं नज़दीक ही था। जिस तरह तुम उसके साथ हंस हंस कर बातें कर रही थी और नहा रही थी, मुझे नहीं लगता कि तुम दुनिया और इंसानों को देख रही हो। सच सच बताओ सफरीना, तुम्हें उस आदमी के साथ मोहब्बत तो नहीं हो गई? शैतान आज़म ने वो पूछ लिया था जो उसे नहीं पूछना चाहिए था। आप मजाक कर रहे हैं शैतान आज़म। एक चुड़ैल, और चुड़ैल भी वो जिसके दिल में किसी के लिए रहम नहीं, वो किसी इंसान से मोहब्बत करेगी? आपने ये सोच कैसे लिया? हैरत है मुझे।
सफरीना ने हंसते हुए कहा था। इब्लीस करे ये मजाक ही हो सफरीना, क्योंकि तुम इन इंसानों से सही से वाकिफ नहीं हो। ये हम शैतानों के कभी दोस्त नहीं हो सकते और ना हम इनके दोस्त हो सकते हैं। तुमने अगर गलती से भी ये आग और तेल का खेल खेला तो सारी जिंदगी पछताओगी। ना सिर्फ पछताओगी बल्कि इब्लीस की नज़रों में भी गिर जाओगी। याद रखना मेरी बात सफरीना। शैतान आज़म ने सफरीना को खबरदार करते हुए कहा था। शैतान आज़म, आप बेफिक्र रहें, मैं ऐसा करने का सोच भी नहीं सकती हूँ। मोहब्बत तो दूर, मैं तो किसी पर रहम का भी नहीं सोच सकती। आपने आखिर ये कैसे सोच लिया? सफरीना, मुझे तुम्हारे ये कह कहे फीके लग रहे हैं। तुम चाहे मुझसे छुपाओ लेकिन मुझे तुम्हारी बातों में सच्चाई नहीं दिख रही है, शैतान आज़म बोला। और मैं आपको यकीन दिला रही हूँ कि मेरे और उस इंसान के दरमियान में ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि उसके साथ इंसान बनकर रहती हूँ, इसलिए उसके साथ कभी कभी मुस्कुरा भी लेती हूँ। बस यही बात है और कुछ नहीं है, सफरीना बोली। चलो जैसे तुम्हारी मर्जी, लेकिन याद रहे कि मैंने तुम्हें खबरदार कर दिया है। आगे जो भी होगा उसकी जिम्मेदार तुम खुद होगी। मैंने तुम्हें इसलिए खबरदार किया ताकि कल अगर इब्लीस मुझसे सवाल करेगा तो मैं उन्हें बता सकूं कि मैंने तुम्हें खबरदार किया था। बस मुझे यही कहना है सफरीना। शैतान आज़म ने अपनी बात ख़त्म कर दी थी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया शैतान आज़म, और मैं आपको बिल्कुल भी शर्मिंदा नहीं करूंगी, आप बेफिक्र रहें। ये कहकर सफरीना ने अपनी कुर्सी छोड़ दी और इससे पहले कि कोई और बात होती सफरीना ने बिजली की सूरत इख्तियार कर ली थी और फिर उसने समंदर की सतह छोड़कर आसमान की फिजाओं की तरफ अपना रुख कर लिया। वो नाग की सीध में उड़ती जा रही थी लेकिन उसकी कोई मंजिल नहीं थी। सफरीना सिकंदर को सुबह तक आने का कह कर आई थी और सुबह होने में अभी काफ़ी वक्त था। उसके पास वक्त गुजारी के लिए कोई काम नहीं था, इसलिए वो बस उड़ती जा रही थी। वो ज़मीन की हदूद से निकल चुकी थी और अब आसमान के काले अंधेरे में बेलगाम घोड़ी की तरह उड़ती जा रही थी। उसका दिल कर रहा था कि वो बस उड़ती रहे, कायनात ख़त्म हो जाए लेकिन वो ना रुके। लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं था, क्योंकि अभी वो पहले आसमान तक नहीं पहुंची थी कि आसमान से आग के शोले निकलकर उसकी जानिब आने लगे। निकल जाए यहाँ से, मरदूद की औलाद, एक गैबी आवाज़ आई जिसे सुनकर सफरीना डर सी गई और फिर उसने अपना रुख दोबारा वापस मोड़ लिया। सफरीना होटल के कमरे में जाहिर हुई थी। सिकंदर अभी सो रहा था। उसने सिकंदर को जगाना मुनासिब नहीं समझा था और वहीं बेड के नज़दीक पड़ी कुर्सी पर बैठ गई। कहीं मुझे सच में तो सिकंदर से मोहब्बत नहीं हो गई है, सफरीना ने दिल ही दिल में कहा। लेकिन मैं कैसे मोहब्बत कर सकती हूँ? हाँ, ये ठीक है कि उसके साथ रहना, बातें करना मुझे अच्छा लगता है, लेकिन मोहब्बत? एक एक करके सिकंदर के साथ गुजरे सारे लम्हात सफरीना के दिमाग की स्क्रीन पर चलने लगे। सिकंदर का उसके साथ मुस्कुराना, बातें करना, उसे सब याद आ रहा था। भाभी, मेरे भाई का ख्याल रखना, मुकद्दस की कही उस बात ने अब सफरीना के दिलो दिमाग में हलचल मचा दी थी। नहीं, ये नहीं हो सकता है। मैं सफरीना हूँ, मैं मोहब्बत नहीं करूंगी चाहे कुछ भी हो जाए। सिकंदर दाएं करवट पर लेटा हुआ था और सोते हुए बहुत मासूम लग रहा था। अचानक सफरीना अपनी जगह से उठ खड़ी हुई और अपना हाथ सिकंदर की जानिब कर लिया। इससे पहले कि मुझे इससे मोहब्बत हो जाए, मुझे इसे मार देना चाहिए, सफरीना ने दिल में सोचा। उसके दिलो दिमाग में हलचल मच गई थी। हजार सोचों ने उसे घेर लिया था। उसका दिमाग कह रहा था कि सिकंदर को मार देना चाहिए, लेकिन उसका दिल उसके दिमाग की मुखालफत कर रहा था। वो तुम्हारा आका है सफरीना, होश करो। आखिर सफरीना दिल के हाथों मजबूर हो गई और उसने अपना हाथ नीचे गिरा दिया। सिकंदर ने लेटे लेटे ही करवट बदली थी, जिसे देखकर सफरीना अपनी जगह से गायब हो गई। वो शायद ज़रूरत से ज़्यादा वहम करने लगा था। उसने अपना सर झटकते हुए सोचा और रिसेप्शनिस्ट से अपने कमरे की डायरेक्ट फ़ोन लाइन के फंक्शनल ना होने की शिकायत करने के बाद वो वहीं से अस्पताल के लिए रवाना हो गया था जहां पीटर्स दाखिल था। अस्पताल पहुंचकर पीटर्स को तलाश करना मुश्किल नहीं था, लेकिन इबाका से मिलने नहीं दिया गया था। वो मखदूश हालत में था और उसकी सर्जरी के बाद उसे मसनूई तनफ़ुस पर रखा गया था। अपने आप को इबाका का रिश्तेदार जाहिर करने पर उसे बहरहाल इबाका को दूर से एक नज़र देखने की इजाज़त मिल गई थी। अस्पताल के आईसीयू में नलियों, तारों और पट्टियों में जकड़े इबाका को सलार पहली नज़र में पहचान नहीं सका था। वो स्याफाम पस्त कामत आदमी, मोटी चमकदार आंखों और ऐसी मुस्कुराहट के लिए पहचाना जाता था जो किसी छोटी सी बात पर भी उसके चेहरे पर आ जाती। वो बात बेबात कह लगाने का भी आदी था। उसके मोटे मोटे स्याह होंठों से नजर आने वाले दूधिया दांत और मसूड़े उसके हर कहे में सबसे पहले नुमायां होते थे। सालार गुमसुम खड़ाव से देखता रहा।
وہ صرف پگمیز کا نہیں، کانگو کا صدر بننا چاہتا تھا۔ ہارورڈ بزنس اسکول اور جان ایف کینڈی اسکول آف گورنمنٹ سے فارغ التحصیل ہونے والے ممتاز ترین افراد میں سے ایک پیٹر سباکا بھی ہوتا۔ اگر زندگی اسے موقع دیتی، شاید وہ کبھی نہ کبھی کانگو کا صدر بن جاتا اور افریقہ کے نمایاں ترین لیڈرز میں اس کا شمار ہوتا۔ لیکن فی الحال زندگی یہ موقع اسے نہیں دے رہی تھی۔ وہاں کھڑے کھڑے سالار کو ایک بار پھر جیسے خیال آیا تھا کہ وہ چاہتا تو اب بھی یہ سب ٹھیک کر سکتا تھا۔ ایباکا مر رہا تھا اور اس کے مرنے کے ساتھ ہی وہ سارے حقائق اور شواہد بھی غائب ہو جانے والے تھے۔ شاید یہ ایک موقع اسے قدرت دے رہی تھی۔ وہ الجھا، بھٹکا، ٹیمپٹ ہوا۔ ضمیر کا چابک ایک بار پھر اس پر برسا تھا، اور ضمیر کا چابک واحد چیز نہیں تھی جس نے سالار کو جھٹکا تھا۔ اس کے اپنے ہوٹل واپسی پر ایک اور بڑا سانحہ اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اس کے کمرے میں اس کا لاکر کھلا ہوا تھا اور اس لاکر میں موجود اس کا پاسپورٹ اور کچھ دوسرے اہم ڈاکومنٹس غائب تھے۔ صرف اتنا ہی نہیں، اس کا وہ بیگ بھی غائب تھا جس میں اس کا لیپ ٹاپ اور اس رپورٹ کے متعلقہ تمام ثبوتوں کی کاپیاں تھیں۔ سالار کو چند لمحوں کے لیے یقین نہیں آیا۔ اسے لگا وہ اس کا کمرہ نہیں ہوگا، وہ شاید غلطی سے کسی اور کمرے میں داخل ہو گیا تھا۔ یہ حماقت کی انتہا تھی، لیکن اس نے جیسے اپنے کمرے سے نکل کر دروازے پر نمبر پڑھا تھا، وہ اسی کا کمرہ تھا۔ حواس باختگی کے عالم میں وہ دوبارہ کمرے میں داخل ہوا اور اس نے پاگلوں کی طرح کمرے کے ایک ایک کونے خدرے کو چھان مارا، صرف اس موہوم امید میں کہ شاید وہ جس ذہنی کیفیت سے گزر رہا تھا اس میں اس نے خود ہی ان سب چیزوں کو کہیں اور رکھ دیا تھا۔ کمرے میں کہیں کچھ نہیں تھا۔ وہ ایک 5 اسٹار ہوٹل تھا، اور اگرچہ ہوٹل کے کمرے میں رکھی جانے والی کسی بھی قسم کی قیمتی اشیاء کے لیے لاکر فراہم کرنے کے ساتھ ہی وہ ہر طرح کی ذمہ داری سے بری الذمہ ہو چکے تھے۔ اس کے باوجود سالار کو یقین نہیں آیا کہ وہ سب ہو چکا تھا۔ کوئی اس کے کمرے سے اس کے ٹریول ڈاکومنٹس اور لیپ ٹاپ کیوں کر لے جاتا، اور اس سے بھی بڑا سوال تھا کہ کون لے کر گیا تھا۔ بے حد تیش کے عالم میں اس نے فون اٹھا کر فوری طور پر اپنے ساتھ ہونے والے واقعے کی اطلاع مینیجر کو دیتے ہوئے اسے کمرے میں طلب کیا تھا۔ اسے اس وقت بھی یقین تھا کہ کوریڈور میں لگے CCTV کی فوٹیج کی مدد سے بڑے آرام سے اس کی عدم موجودگی میں اس کے کمرے میں داخل ہونے والے کسی بھی شخص کا پتہ چل جائے گا۔ لیکن مینیجر اور سیکیورٹی گارڈز کے اس کے کمرے میں آتے ہی سالار کا دماغ یہ جان کر بھگ سے اڑ گیا تھا کہ اس پورے فلور پر صفائی سے متعلقہ کام کرنے کے لیے پچھلے 2 گھنٹے اس فلور کے CCTV کیمرے آف کیے گئے تھے۔ یہ ناقابل یقین بات تھی۔ اسے لگا تھا ایک دم جیسے اس کے ہاتھ پاؤں کٹ گئے تھے۔ اس کے پاس جو بھی تھا وہ اس لیپ ٹاپ اور اس کے بیگ میں تھا۔ اس کے غائب ہونے کا مطلب تھا کہ وہ بالکل بے دست و پا ہو گیا تھا۔ وہ اپنی رپورٹ کے کسی الزام اور تحقیق کو ڈاکومنٹری ثبوت کے بغیر ثابت نہیں کر سکتا تھا، اور ان دستاویزاتی ثبوتوں کی ایک کاپی اس کے پاس تھی اور ایک کاپی گومبے میں اس کے گھر کے اس لاکر میں جو وہ امامہ کی تحویل میں دے کر آیا تھا۔ یہ پہلا موقع تھا جب سالار نے ایک عجیب سا خوف محسوس کیا تھا۔ ہر چیز کو اتفاقی سمجھتے ہوئے وہ پہلی بار ان سب واقعات کو ایک دوسرے سے جوڑنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ بڑے آرام سے جڑتے جا رہے تھے۔ وہ وہمی نہیں تھا، نہ ہی سازشی نظریوں پر یقین رکھتا تھا، لیکن جو کچھ اسے ایک دن میں ہوا تھا وہ اتفاق نہیں ہو سکتا تھا۔ پیٹر سباکا کا ایک حادثے میں زخمی ہونا بھی اسے اب ایک اتفاق نہیں لگ رہا تھا۔ کوئی تھا جو پیٹر سباکا کو نقصان پہنچانے کے بعد اب اس کے ہاتھ پاؤں کاٹ کر اسے بے بس کر رہا تھا۔ پہلا خیال جو اسے وہاں کھڑے کھڑے آیا تھا وہ امامہ اور اپنے بچوں کے تحفظ کا تھا۔ ایک فون بوتھ سے اس نے ایک بار پھر کانگو میں اپنے گھر کے نمبر اور امامہ کا نمبر ملانے کی کوشش کی تھی۔ نتیجہ وہی آیا تھا۔ اس کا ذہن معاف ہو رہا تھا۔ اس نے اپنے فون پر ای میلز، سوشل میسیجنگ کے ذریعے بھی امامہ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن کسی ای میل، کسی میسیج کا جواب نہیں آیا تھا۔ سالار نے باری باری پاگلوں کی طرح اپنے آفس کے ہر شخص کو کال کرنی شروع کر دی تھی جو اس کے سٹاف میں شامل تھا اور جن کے نمبرز اس وقت اس کے پاس تھے۔ کوئی ایک نمبر ایسا نہیں تھا جس پر رابطہ ہو پاتا۔ اس نے بالآخر پاکستان میں سکندر عثمان کو فون کیا تھا، اور جب اسے فون پر ان کی آواز سنائی دی تو کچھ دیر کے لیے اسے یقین ہی نہیں آیا تھا کہ وہ بالآخر کسی سے بات کرنے میں کامیاب ہو پا رہا تھا۔ سکندر عثمان کو بھی اس کی آواز سے پتہ چل گیا تھا کہ وہ پریشان تھا۔ سالار نے کوئی تفصیلات بتائے بغیر مختصراً انہیں بتایا کہ وہ اپنے سفری دستاویزات گنوا بیٹھا ہے اور اس وجہ سے وہ فوری طور پر اگلی فلائٹ پکڑ کر واپس نہیں جا سکتا تھا، اور وہ امامہ سے رابطہ بھی نہیں کر پا رہا تھا۔ اس نے سکندر سے کہا کہ وہ پاکستان سے امامہ کو کال کریں، اور اگر اس سے رابطہ نہ ہو سکے تو پھر فوراً آفس میں اپنے جاننے والوں کے ذریعے کنشاسا میں پاکستان ایمبیسی کے ذریعے اسے تلاش کریں، اور فوری طور پر اس سے کہیں کہ وہ لاکر میں پڑے سارے ڈاکومنٹس سمیت ایمبیسی چلی جائے۔ سکندر عثمان بری طرح کھٹکے تھے۔ ایسا کیا ہوا ہے کہ تمہیں یہ سب کچھ کرنا پڑ رہا ہے؟ سالار، سب کچھ ٹھیک ہے نا؟ پاپا،
اس وقت آپ صرف وہ کریں جو میں کہہ رہا ہوں، میں ڈیٹیلز آپ کو بعد میں بتا دوں گا۔ وہ جھنجھلا گیا تھا۔ میں تھوڑی دیر تک آپ کو خود کال کر کے پوچھتا ہوں، آپ میرے فون پر کال مت کریں، نہ ہی میرے نمبر پر میرے لیے کوئی میسج چھوڑیں۔ اس نے باپ کو مزید تاکید کی۔ سالار، تم مجھے پریشان کر رہے ہو؟ سکندر عثمان کا ان ہدایات کے بعد خوف زدہ ہونا لازمی تھا۔ سالار نے فون بند کر دیا تھا۔ وہ باپ کو یہ نہیں بتا سکتا تھا کہ اس کے اپنے حواس ان سے زیادہ خراب ہو رہے تھے۔ فون بوتھ سے کچھ فاصلے پر پڑی ایک بینچ پر بیٹھتے ہوئے اس نے بے اختیار خود کو ملامت کی تھی۔ اسے اپنی فیملی کو کانگو میں چھوڑ کر نہیں آنا چاہیے تھا، اور ان حالات میں میٹنگ جاتی بھاڑ میں وہ اسے آگے پیچھے کروا دیتا۔ کیا ضرورت تھی اتنی مستعدی دکھانے کی؟ اب رات ہو رہی تھی اور صبح سے لے کر اس وقت تک اس کے فون پر کوئی کال، کوئی ٹیکسٹ میسج نہیں آیا تھا۔ یہ ممکن نہیں تھا تب تک جب تک اس کے فون کو مانیٹر نہ کیا جا رہا ہو یا اس کے سگنلز کو کنٹرول نہ کیا جا رہا ہوتا۔ فون سگنلز کو بہترین حالت میں دکھا رہا تھا، مگر سالار کو یقین تھا اس کا فون اور فون کے ذریعے ہوئے اس کے رابطوں کو کنٹرول کیا جا رہا تھا، اور کس لیے یہ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ وہ اگر اسے نقصان پہنچانا چاہتے تھے تو ان سب ہتھ کنڈوں کے بغیر نقصان پہنچاتے، جیسے پیٹرس پر وار کیا گیا تھا، اور انہیں اگر اسے بینک سے نکالنا تھا تو وہ یہ کام تو خود ہی کر رہا تھا۔ پھر یہ سب کیوں کیا جا رہا تھا؟ اس کی ریڑھ کی ہڈی میں جیسے کوئی سنسناہٹ ہوئی تھی۔ اسے اچانک احساس ہوا کہ وہ لوگ اسے یہ احساس ہی دلانا چاہتے تھے کہ اسے مانیٹر کیا جا رہا ہے، اسے نقصان پہنچایا جا سکتا تھا، اور کس کس قسم کا، اسے یہ بھی بتایا جا رہا تھا۔ اور یہ سب ورلڈ بینک نہیں کر سکتا تھا۔ صرف ورلڈ بینک نہیں، اسے CIA چیک کر رہی تھی۔ پتہ نہیں جو پسینے چھوٹے تھے وہ جسم کے ٹھنڈا ہونے پر چھوٹے تھے یا گرم ہونے پر، لیکن سالار کچھ دیر کے لیے پانی میں نہا گیا تھا۔ اس کا دماغ اس وقت بالکل خالی ہو گیا تھا۔ یہ کبھی اس کے فرشتوں نے بھی نہیں سوچا ہوگا کہ وہ کبھی کسی ایسے معاملے میں انوالو ہو سکتا تھا کہ CIA اس کے پیچھے پڑ جاتی، اور اب اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ پروجیکٹ ورلڈ بینک کی خواہش نہیں، امریکہ کی خواہش تھا، اور وہ اسے پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا تھا۔ وہ 1.5 گھنٹے تک بت کی طرح وہیں بیٹھا رہا تھا۔ اسے 3 دن کے لیے واشنگٹن میں رہنا تھا اور تیسرے دن واپس چلا جانا تھا، لیکن اب ٹریول ڈاکومنٹس گم ہو جانے کے بعد اسے یقین تھا وہ فوری طور پر واپس نہیں جا سکتا تھا، کم از کم تب تک جب تک وہ ان مطالبات پر کچھ لچک نہ دکھاتا جو وہ لوگ اس سے کر رہے تھے۔ 1.5 گھنٹے کے بعد سکندر عثمان کو اس نے دوبارہ فون کیا تھا، اور انہوں نے اسے بتایا کہ امامہ اور اس کے بچے گھر پر نہیں ہیں، گھر لاکڈ ہے اور وہاں کوئی ملازم یا گارڈ نہیں ہے جو ان کے بارے میں کوئی اطلاع دیتا۔ ایمبیسی کے افسران نے کانگو کی وزارت داخلہ کے ساتھ اس سلسلے میں رابطہ کیا تھا، مگر اس کی فیملی کے بارے میں جو بھی پتہ چلتا وہ فوراً پتہ نہیں چل سکتا تھا۔ کچھ وقت تو لگتا ہے۔ جو کچھ وہ فون پر سن رہا تھا اس کے جسم میں کپ کپاہٹ دہرانے کے لیے کافی تھا۔ امامہ اور اس کے بچے کہیں نہ جا سکتے تھے اس سے پوچھے اور اسے اطلاع دیے بغیر۔ گارڈز بینک کے فراہم کیے ہوئے تھے۔ یہ کیسے ممکن تھا کہ گھر لاکڈ ہونے پر وہ بھی وہاں سے چلے گئے؟ میں کوشش کر رہا ہوں فوری طور پر ایمبیسی میرے ویزے کا انتظام کرے اور میں خود وہاں جا کر خود سارے معاملے کو دیکھوں۔ سکندر عثمان اسے تسلی دینے کی کوشش کر رہے تھے۔ تم بھی کوشش کرو کہ فوری طور پر وہاں پہنچو، امریکن ایمبیسی کو ان کی گمشدگی کی اطلاع دو۔ تم تو امریکن نیشنل ہو، تمہارے بچے بھی، وہ ہماری ایمبیسی سے زیادہ مستعدی سے انہیں تلاش کر لیں گے۔ سکندر عثمان نے اسے ایک راستہ دکھایا تھا اور بالکل ٹھیک دکھایا تھا، لیکن وہ باپ کو اس وقت یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ اس وقت امریکن گورنمنٹ کے ساتھ ہی الجھ پڑا تھا۔ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا سالار، تم پریشان مت ہو۔ کانگو میں ابھی اتنا بھی اندھیر نہیں مچا کہ تمہاری فیملی اس طرح غائب ہو جائے۔ سکندر عثمان اگر کانگو میں رہ چکے ہوتے تو شاید کبھی یہ جملہ نہ کہتے۔ وہ شاید یہ سمجھ رہے تھے کہ ان کا بیٹا جو امریکن نیشنل اور ورلڈ بینک سے منسلک تھا، اس کے یا اس کی فیملی کے ساتھ کچھ بھی غلط نہیں ہو سکتا تھا۔ جواب میں کہنے کے لیے سالار کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، کچھ بھی نہیں۔ آج وہ محاورتاً نہیں حقیقتاً گونگا ہوا تھا، اور جب کچھ بول نہیں پا رہا تھا تو اس کا دل چاہ رہا تھا وہ گلا پھاڑ کر بے ہنگم انداز میں چلائے۔ سکندر عثمان سے مزید کچھ بھی کہے بغیر وہ فون رکھ کر فون بوتھ سے آ گیا تھا۔ اس فون بوتھ سے واپس ہوٹل میں جانے میں اسے صرف 5 منٹ لگے تھے، لیکن اس وقت وہ 5 منٹ سالار کو 5000 سال لگ رہے تھے، اور ملک اور وہ شہر اس کے دوستوں اور رشتہ داروں سے بھرا ہوا تھا۔ وہ ایک فون کال کرتا اور وہاں مجمع لگا لیتا، لیکن کوئی مجمع اس کا مسئلہ، اس کی آزمائش ختم نہیں کر سکتا تھا۔ اور آزمائش تھی کہ بلا کی طرح اس کے سر پر آئی تھی، اس سے بڑھ کر اس کی فیملی کے سر پر۔ وہ ہوٹل کے کمرے میں آ کر دروازہ بند کر کے خود پر قابو نہیں رکھ پایا تھا۔ وہ بے اختیار چیخیں مارتا رہا تھا۔ اس ہوٹل کے 7ویں فلور کے ایک ڈبل گلیزڈ
शीशों वाले साउंड प्रूफ कमरे के दरवाजे को अंदर से लॉक किए। वो उसके साथ चिपका पागलों की तरह चिल्लाता रहा था, बिल्कुल उसी तरह जब कई साल पहले मार्गला की पहाड़ियों पर एक तारीख रात में एक दरख्त से बंधा चिल्लाता रहा था। बेबसी की वही इंतहा उसने आज भी महसूस की थी और उससे ज्यादा शिद्दत से महसूस की थी। तब जो भी गुजर रहा था उसके अपने ऊपर गुजर रहा था, जो भी होना था सिर्फ उसे होना था। आज जो भी गुजर रहा था वो उसकी बीवी और कमसिन बच्चों पर गुजर रहा था, और उनको पहुंचने वाली किसी तकलीफ का तस्वुर भी सालार सिकंदर को जैसे स्लीप पर लटका रहा था। अगर कोई गलती थी तो उसकी थी। उसकी फैमिली का क्या कसूर था? वो उसे मारते थे, पीटर्स इबाका की तरह। उसे यह भी कबूल था कि वो इबाका की तरह उस बिस्तर पर उसी हालत में पड़ा होता, जबकि इमामा, जिब्रील, इनाया और उसका वो बच्चा जो भी दुनिया में आया भी नहीं था, उनका क्या कसूर था? वो लोग जो उसकी आसाब को शल करना चाहते थे वो इसमें कामयाब हो रहे थे। वो अगर उसे घुटनों के बल गिराना चाहते थे तो वो गिर गया था। वो उसे औंधे मुंह देखना चाहते थे तो वो औंधे मुंह पड़ा था। वो रात सालार पर बहुत भारी थी। पता नहीं वो कितनी बार होटल से निकलकर फोन बूथ पर गया था। सिकंदर उस्मान को फोन करके वो इमामा और अपने बच्चों के बारे में किसी इतला का पूछता और फिर उसी तरह वापस आ जाता। वो सारी रात एक लम्हे के लिए भी नहीं सो पाया था। इमामा, जिब्रील और इनाया के चेहरे उसकी आंखों के सामने घूमते रहे थे। अगली सुबह वो ऑफिस के औकात के शुरू होने से बहुत देर पहले वर्ल्ड बैंक के हेडक्वार्टर पहुंच गया था। अलेक्जेंडर रफील ने अपने कमरे में आते हुए सालार सिकंदर को बड़े इत्मीनान से देखा था। ये वो सालार नहीं था जो कल यहाँ आया था। एक दिन और एक रात ने उसे जैसे पहाड़ से मट्टी कर दिया था। मुझे प्रेसिडेंट से मिलना है, उसने आते ही जो जुमला कहा था। राफील उससे इस जुमले की तवक्को नहीं कर रहा था। उसका ख्याल था वो कहेगा कि वो उनकी तमाम शराइत मानने के लिए तैयार था, लेकिन वो कुछ और कह रहा था। प्रेसिडेंट से मुलाकात बहुत मुश्किल है, ये तो कम अज कम इस महीने में तो ये मुमकिन नहीं है। और फिर इस मुलाकात की जरूरत क्यों पेश आई तुम्हें? अगर तुम्हें वो सब कुछ दोहराना है जो तुम कल यहाँ कह कर गए थे, तो वो मैं प्रेसिडेंट तक पहुंचा चुका हूँ। राफील इस टोन में बात कर रहा था जिस टोन में वो कल बोर्ड रूम में बैठा बात कर रहा था। कुछ लम्हों के लिए सालार की समझ में नहीं आया वो क्या कहे। वो वर्ल्ड बैंक के हेडक्वार्टर में बैठकर रोना नहीं चाहता था, लेकिन इस वक्त उसे लग रहा था वो किसी भी लम्हे फूट फूट कर रोने लगेगा। और आखिरी चीज जो वो करना चाहता था यही एक काम था। कंशासा में कल से मेरी फैमिली गायब है। कंशासा में कल से मेरी फैमिली गायब है, मेरी बीवी, मेरा बेटा, मेरी बेटी। अपने लहजे पर काबू पाते हुए उसने राफील की आंखों में आंखें डालते हुए कहना शुरू किया, ओह बहुत अफसोस हुआ। तुम्हें फौरी तौर पर वापस जाना चाहिए कांगो, ताकि पुलिस की मदद से अपनी फैमिली को बरामद करवा सको। जो हालात कांगो में हैं उनमें कोई गुमशुदा शख्स बहुत कम ही सही हालत में मिलता है, लेकिन फिर भी राफील यूं बात कर रहा था जैसे अखबार पढ़ रहा था। उसके लहजे, चेहरे, आंखों में कहीं सालार के इंकशाफ पर अफसोस या हमदर्दी नहीं थी। सालार ने उसकी बात काट दी। मेरा पासपोर्ट और सारे डॉक्यूमेंट्स गुम हो चुके हैं। होटल के कमरे से सब कुछ गायब हुआ है कल, और अब मैं कल वापस कंशासा नहीं जा सकता। मुझे हेडक्वार्टर की मदद चाहिए अपने पासपोर्ट और दूसरी दस्तावेजात के लिए, और मुझे वर्ल्ड बैंक से फौरी तौर पर डॉक्यूमेंट्स चाहिए ताकि मैं अपना पासपोर्ट ले सकूं। राफील ने उसकी बात खामोशी से सुनने के बाद उसे बड़े ही ठंडे अंदाज में सर्द मोहरी से कहा, इन हालात में वर्ल्ड बैंक तुम्हें नए पासपोर्ट के लिए कोई लेटर जारी नहीं कर सकेगा, क्योंकि तुम आज रिज़ाइन कर रहे हो। मेरा ख्याल है तुम्हें मामूल के तरीक़ेकार के मुताबिक पासपोर्ट के लिए अप्लाई करना चाहिए और फिर कांगो जाना चाहिए, एक विजिटर के तौर पर। अगर तुम वर्ल्ड बैंक के एम्प्लॉय होते तो हम तुम्हारी फैमिली के लिए किसी भी हद तक जाते, लेकिन अब वो और उनका तहफ़्फ़ुज़ हमारी ऑर्गेनाइजेशन की जिम्मेदारी नहीं। तुम्हारे लिए ज़्यादा मुनासिब ये है कि तुम कंशासा में अमेरिकन एम्बेसी से रब्ता करो और अपनी फैमिली के लिए मदद मांगो, फिर पाकिस्तानी एम्बेसी से। तुम ओरिजिनली पाकिस्तान से ही होना। राफील ने अपनी गुफ्तगू के इख्तिताम पर बड़े भोलपन से उससे यूं पूछा जैसे उसे यह अचानक याद आया हो कि वो दोहरी शहरियत रखता था। सालार उसके इस तज़हीक आमेज़ जुमले को शहद की घूंट की तरह पी गया। वर्ल्ड बैंक के एम्प्लॉय को ब्लू पासपोर्ट इशू होता था, और इस पासपोर्ट के हसूल के लिए उसे एक बार फिर से हेडक्वार्टर से उसके लिए लेटर चाहिए था, या फिर वर्ल्ड बैंक उसकी जगह पर खुद उस पासपोर्ट के अप्लाई करके उसे पासपोर्ट दिलवाता। लेकिन अब राफील के दो टोक इनकार ने सालार के जहनी हिजान में इजाफा कर दिया था। जिंदगी में कभी किसी मगरबी इदारे से उसे इतनी शदीद नफरत महसूस नहीं हुई थी जितनी उस दिन वर्ल्ड बैंक हेडक्वार्टर में बैठे हुए हुई थी।